अस्सलाम वालेकुम यार, मैं हूँ डॉक्टर बिलाल इमराना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर वाफियत से होंगे और आज हम बात करेंगे क्या हम ब्रेन वेव से, सोच की लहरों से किसी को बीमार कर सकते हैं, तंदुरुस्त कर सकते हैं, क्या ऐसा मुमकिन है। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट ऐसे हैं कि जिससे इस बात के बारे में पता चला है कि ब्रेन वेव्स इंसान को वाकई ही बीमार भी कर सकती हैं और वाकई ही तंदुरुस्त भी कर सकती हैं। इस बात को समझाने के लिए मैं आपको एक छोटा सा वाक्य सुनाना चाहूँगा कि टीपू सुल्तान के दौर में ये हुआ कि टीपू साहब बीमार हो गए, सारे तबीबों और हकीमों को बुलाया गया। इसके बावजूद टीपू साहब अपने आप को उठा ना पाए। जब जासूस भेजे गए तो पता चला जी कि ख़ास कमरे में मखसूस कुछ लोग हैं और वो ये बात सोच रहे हैं कि टीपू साहब बीमार हैं। तो जब टीपू साहब को पता चला कि ये कहानी है तो उन्होंने अपनी जैसे बंदे को एक कॉपी तैयार करके और सिपह सलार बना के और आगे आगे दौड़ा दिया और मुखालिफ फौज तक ये खबर जा पहुंची कि टीपू साहब हमला करने के लिए आ रहे हैं। अब वो कॉपी थी, असल नहीं थे, तो जो कमरे में बैठे ये बात सोच रहे थे उन तक ये बात चली गई कि टीपू साहब बीमार नहीं है, फिर टीपू साहब ठीक उठ के आ रहे हैं। तो उनकी सोच में पहले ये था कि जी बीमार हैं, अब ये आना शुरू हो गया जो ठीक और अटैक कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी सोच की लहरें बिखर गई, रैंडम हो गई। और उनकी सोच की लहरें रैंडम होने की वजह से टीपू साहब बाद में उठ पाए सम्राट, जब सोच की लहरें रैंडम और बिखर गई। बिल्कुल इसी तरीके से जब इंसान कुछ भी सोचता है तो वो सोच की लहरें, कभी नोट किया कि ये जो सोच की लहरें होती है कहाँ से आती है, कैसे आती हैं, क्यों आती हैं, क्या करती हैं, कैसे करती हैं, किस तरह करती हैं। देखिए जो सोच की लहरें हैं इसके एक मखसूस वेट होता है, इसका वज़न होता है, इसका हुज़्म होता है, इसकी एक पावर है, इसकी का सलाहियत है, ये अपने पावर से कुछ भी करा सकती है, ये अपनी पावर से कुछ भी हो सकता है। मिसाल के तौर पर याद रखेंगे, थिंक इज़ एवरीथिंग, सोच सबसे बड़ी ताकत है और सोच ही इंसान को बीमार कर सकती है, तंदुरुस्त कर सकती है, उठा सकती है, गिरा सकती है, पढ़ा सकती है, सारा कुछ करा सकती है और हत्ता के इंसान को मौत के किनारे तक भी पहुंचा सकती है। इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह का हुक्म भी शामिल है, लेकिन कुछ नॉलेज की बातें भी होती हैं जो कि हमारे लिए सीखना और अहम फैक्टर होते हैं। आप कभी नोट करना कि जो सोच जितना जो सोचते हैं ना जिस तरह का, तो वो सोच की लहरें उसकी मेंटेलिटी और उसकी एटीट्यूड के बिहेवियर के ऊपर अटैक करती हैं। मसलन कैसे अटैक करती हैं कि वो मैंने पिछली वीडियो के अंदर भी आपको एक वीडियो में बताया था कि हंस बर्गर नामी बंदे ने एक मशीन बनाई थी, इलेक्ट्रोएन्सेफालोग्राफ मशीन, EEG 1927 में। अपने बेटे पे अप्लाई करके उसने कहा था कि आपने ना हसद, बुग़्ज़, नफ़रत, बगावत और ऐसे दिमागी सामाजिक गंदगियाँ सोचना शुरू कर दें। तो वह बीमार होना शुरू हो गया था और उसकी सोच की लहरें भी रैंडम होना शुरू हो गई थी और वो बीमार होते होते अच्छा खासा डिस्टर्ब हो गया था। फिर उसके बाद उसने कहा अच्छा चले बस बहुत हो गया, जब वो क्योंकि वो कंप्यूटर बैठ के देख भी रहा था, ऑब्जर्व भी कर रहा था। उसके बाद उसने कहा जब आपने प्यार, मोहब्बत, इखलाक, इखलास, एहसास, इंसानियत और हमदर्दी को सोचना है, तो जब उसने सोचना शुरू किया तो वो किसी हद तक ठीक होता चला है और वो बिल्कुल रिलैक्स होकर बैठ गया। अब यहाँ से उसने ये थ्योरी निकाली कि जो सोच की लहरें हैं वो उसको बीमार भी कर रही है, सोच की लहरें उसको तंदुरुस्त भी कर रही हैं। अच्छा, फिर आप लोगों ने कभी ये भी नोट किया होगा कि जो लोग दूसरों के खिलाफ हसद, बुग़्ज़, नफ़रत, बगावत सोचते हैं तो वो सारी रात बेचैन रहते हैं, बेताब रहते हैं, बीमार हो जाते हैं। किसी दूसरे का कोई नुकसान हो या ना हो, लेकिन उसका अपना नुकसान लाजमी होता है। बिल्कुल इसी तरह से अगर एक बंदा खुशहाल है, सेहतमंद है, रिलैक्स है, मेंटल तौर पर अपना आप इसी रखता है तो वह बंदा रात को पुरसकून सो पाता है। अब जिन लोगों की रातों की नींदें हराम होती हैं ना, तो उनकी एक वजह सबसे स्ट्रॉन्ग रीज़न ये होती है कि उसकी सोच में वैसे माशरती बुराइयाँ, किसी को नुकसान पहुँचाना, किसी की मुनाफकत करना, किसी की टांगें खींचना, किसी दूसरे को कोई ऐसा नुकसान पहुँचाना, इस तरह की बातें शामिल होती हैं। यानी हसद, बुग़्ज़, नफ़रत, बगावत, यही वो शैतानी ताकतें होती हैं जो कि इंसान को बीमार करती हैं। अब जिसकी होती हैं अगले के ऊपर तो इफ़ेक्ट करे या ना करे, लेकिन उसको इफ़ेक्ट लाजमी करते हैं। मसलन ये कि अगर मैं ऐसा सोच रहा हूँ माशरती बुराइयाँ, तो ये बात कन्फर्म है कि मैं बीमार होना शुरू हो जाऊँगा, मेरी रात की नींद डिस्टर्ब होना शुरू हो जाएगी। इसके बरअक्स अगर एक बंदा प्यार, मोहब्बत, इखलाक, इखलास, एहसास, इंसानियत और हमदर्दी को सोचता है तो फिर ये बात भी कन्फर्म है कि किसी का फ़ायदा हो या ना हो तो उसका फ़ायदा लाजमी, तो सुकून की नींद लाजमी आता है। अक्सर लोगों को आपने शिकायतें करते हुए सुना होगा कि जी मुझे रात की नींद नहीं आती। वो शिकायत इसलिए करते हैं कि उसकी सोच की लहरों में कहीं ना कहीं अपने आप को नफ़ा पहुँचाना, दूसरे को नुकसान पहुँचाना होता है। मैं शर्तिया बात कहता हूँ। इसके बरअक्स कुछ इस्लामिक सोच वाले या अच्छी सोच वाले या पॉजिटिव सोच वाले होते हैं,
اس کی سوچ میں کسی کو نقصان پہنچانا ایسی باتیں نہیں ہوتی. اس سے کبھی پوچھیں تو کہ مجھے تو بڑے سکون سے نیند آتی ہے, میرے تو ساتھ کو بھی ایسا کوئی مسئلہ نہیں بنتا, میں جب چاہتا ہوں میں تو سو جاتا ہوں جلدی, مجھے کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہوا جو میں نے بتایا الیکٹروانسفالوگراف مشین سے ثابت کر کے, ٹیپو سلطان کی کہانی سے ثابت کر کے کہ جو ہماری سوچ کی لہریں ہمیں بیمار بھی کر سکتی ہیں اور ہمیں تندرست بھی کر سکتی ہیں. اور کس کو سب سے پہلے جس کی ہوتی ہے اس کو اپنے آپ کو. اگر میری سوچیں ایسی ہیں تو سب سے پہلے میری صحت کو اور میری تقدیر کو ڈیمیج کر دیں گی, اور اگر کسی اور کی سوچیں ایسی ہیں تو پھر اس کی صحت اس کی تقدیر کو ڈیمیج کر دے گی. اب ہوتا یہ ہے کہ میں حسد, بغض, نفرت, بغاوت سوچ رہا ہوں, لیکن ایک ایسے بندے کے لیے سوچ رہا ہوں جو کہ دین میں اخلاق سے ساتھ انسانیت اور ہمدردی کے والا ہے. اب میں اپنی سوچ کی لہروں سے اس کو بیمار کرنا چاہ رہا ہوں, اس کو گندا کرنا چاہ رہا ہوں, اس کو نقصان پہنچانا چاہ رہا ہوں. میں پہنچا سکتا ہوں, شرط کیا ہے کہ اس کی سوچ میں گندگی ہو پہلے سے تھوڑی سی. لیکن اگر وہ پیور دیندار ہے, نمازی ہے, باوضو رہتا ہے, اس کی اچھی سوچ اتنی زیادہ ہے کہ اس کو گندا کرنا مشکل ہے, تو پھر میں جتنا بھی سوچتا رہوں تو میری سوچ کے لہر اس کو بہت کم ایفیکٹ کریں گی لیکن کم ایفیکٹ کریں گی. اس کا مطلب ایفیکٹ لازمی کریں گی. تو میں اب اپنی سوچوں سے اس کو بیمار کر سکتا ہوں, تو جب میں اپنی سوچوں سے خود کو بیمار کر سکتا ہوں تو میں اپنی سوچوں سے اس کو بھی بیمار کر سکتا ہوں. بالکل اسی طریقے سے اگر ایک بندہ چاہتا ہے کہ میرے گھر کے اندر مکمل طور پہ خوشحالی آئے, میرے گھر کے اندر کوئی بھی پریشانی ہو, کوئی بھی بیماری ہو, تو اس کو تو ایک ہی طریقہ ہے. اور وہ ایک طریقہ کیا ہے؟ وہ ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ مکمل طور پہ سارے گھر والوں کو اس کام پہ سوچنے پہ لگا دے کہ آج کے بعد میرے گھر میں کوئی گندی بات نہ کرے, کوئی کسی کو نقصان پہنچانے والی بات نہ کرے, کوئی کسی کو پریشانی والی بات نہ کرے, کسی کی سوچ میں حسد, بغض, نفرت, بغاوت نہ ہو, دوسروں کو نقصان نہ ہو. جب یہ کر دے تو میں شرطیہ بات دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں تو ایسے گھر خوشحال ہو جاتے ہیں, بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں, نحوستیں ختم ہو جاتی ہیں, برکتیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. اب اصل تو ثابت میں نے وہاں سے کیا, الیکٹروانسفالوگراف مشین سے. بالکل اسی طریقے سے اگر کسی گھر کو اٹھا کے دیکھے سارے بیمار پڑے ہیں, جی باپ کو فلاں کینسر ہے, بیٹے کو فلاں کینسر ہے, بیوی کو فلاں کینسر ہے, فلاں مسئلہ فلاں, تو ان کو گھر والوں کو کبھی ہسٹری اٹھا کے دیکھنا تو ان میں زیادہ تر لوگ وہ ہوتے ہیں جو کہ حسد, بغض, نفرت, بغاوت, دوسروں کو نقصان پہنچانا اور دوسروں کی تجلیل کرنا, دوسروں کو نیچا دکھانا, دوسروں کی ٹانگیں کھینچنا, اس طرح کی سوچ والے اس گھر میں زیادہ موجود ہوتے ہیں. اب اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم سوچ کی لہروں سے اپنا آپ کو خوشحال رکھیں تو آپ جس معاشرے کے اندر جس جگہ پہ موجود ہے وہاں پہ تمام کی سوچ کی لہروں کو اچھا کر دیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں جی میں سوچ کی لہر سے خود بیمار ہو رہا ہوں اور میں بچنا چاہتا ہوں تو سوچ کی لہروں کو اچھا کر دیں. اور اگر آپ نہیں ٹھیک ہونا چاہتے تو پھر آپ کی اپنی مرضی پہ ہے, پھر آپ اپنی سوچ کی لہروں کو ایسے ہی رکھیں, پھر جتنی بھی کوشش کر لیں پھر آپ کبھی صحت مند نہیں ہو سکتے. اب سارے کے سارے پیغمبر کیوں صحت مند اچھے رہ جاتے تھے؟ کیونکہ ان کی سوچیں اچھی تھیں. سارے کے سارے دین میں رہنے والے, مسجد میں رہنے والے کیوں اچھے جاتے ہیں؟ کیونکہ ان کی سوچیں اچھی ہیں. یہ تو بیماریاں ہیں مختلف طرح کی, یہ دنیا دار لوگوں کی لگتی ہے, اربوں پتی ہو جاتی ہیں, دولت کما لیتے ہیں, کبھی کسی کو دل کا مسئلہ, کسی کو جگر کا مسئلہ, کیونکہ وہ سوچوں کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہوتا ہے. اب دین میں رہنے والا بندہ چاہے 2 ٹائم کی روٹی کما رہا ہو لیکن اس کے باوجود وہ تو بڑے سکون سے سوتا ہے, اس کو تو فکر ہی نہیں ہوتی کیونکہ وہ سوچوں کی وجہ سے ہو رہا ہوتا ہے. اسی لیے سوچ کی لہروں کی بہت بڑی طاقت ہے. نیکسٹ ویڈیو ہم کسی ویڈیو کے اندر آپ کو بتائیں گے کہ سوچ کی لہروں سے ہم کسی کو ڈراونے خواب بھی دکھا سکتے ہیں. اب تک کے لیے مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری باتیں سمجھ میں آ بھی گئی ہوگی, سیکھنے کا موقع بھی ملا ہوگا. اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ لوگ اپنے دوستوں میں شیئر کریں, ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ بر وقت آپ لوگوں تک ہمارے تمام ویڈیو موصول ہو. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.